वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं सादत रमज़ान और यहाँ बात हो रही थी इब्रारुल हक साहब से, हमारे मौलाना हजरात भी साथ हैं। आसिफ महमूद साहब, आपसे मैं ये पूछना चाह रही थी, इतना अरसे से साथ है आपका, ये तो एक बहुत यंग एज में आए और शरारती, और कभी सोचा था कि इस नोबल कॉज की तरफ अभी भी करते हैं जी आएंगे? शो में शरारते थे। नहीं वो जिस तरह अच्छा वो एक कॉलर है जी। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी सर को शबाज बात करता हूँ, इमरान साहब से बात कर सकता हूँ? जी जी जरूर जरूर जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम इमरान साहब, क्या हाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? शुक्र अल्लाह का। तो पहले तो मैं आपको बड़ा एक अप्रिशिएट करूंगा, आप तो बड़ा जबरदस्त काम कर रहे हैं बेटरमेंट ऑफ द ह्यूमन बीइंग्स, और जो भी माशाल्लाह आप कर रहे हैं, मैं खुद भी जो तरह विजिट कर चुका हूँ। एक्चुअली आई बिलोंग टू नारोवाल, मैं बिलोंग करता हूँ नारोवाल से। अच्छा, तो अल्लाह ताला, मैं तो दुआ करूंगा कि अल्लाह ताला आपको तौफीक दे कि आप मजीद अच्छा काम करें। अच्छा, मैं एक एम्बुलेंस डोनेट करना चाह रहा था, तो उसका काइंडली मुझे कोई गाइडलाइन दे सकते हैं कि किस तरह है, क्या उसकी कॉस्ट है, कितना हमें पे करना पड़ेगा? एक एम्बुलेंस जो छोटी एम्बुलेंस है वो 1 मिलियन यानी तकरीबन 10 लाख रुपए की आती है जी। तो वो आप हमें ख़रीद के भी दे सकते हैं, आप हमें डोनेट भी कर सकते हैं। उसके ऊपर आपका या आपके किसी लव्ड वंस का नाम लिखा रहेगा हमेशा हमेशा के लिए। यही मैं चाहता हूँ कि इस तरह कोई अपने वालिदैन के साले स्वाब के लिए कुछ तरह का काम हो जाए। माशाल्लाह माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह, थैंक यू वेरी मच। और आप एम्बुलेंस डोनेट करना चाहते हैं? मैं एम्बुलेंस डोनेट करना चाह रहा हूँ, तो ये 10 लाख ही है, इसके अलावा तो जो बड़ी एम्बुलेंस होती है या इस तरह जो हम 4-5 दोस्त हैं जो मिलके ये कंट्रीब्यूशन करते हैं, तो समझ नहीं आ रही। वो कह रहे हैं उससे जो बड़ी एम्बुलेंस है वो बता दें, क्योंकि हम 3-4 दोस्त हैं मिलके करना चाहते हैं। अच्छा, बड़ी एम्बुलेंस तकरीबन 18 लाख की है, और हमारे एक दोस्त हैं डॉक्टर सुहेल साहब, जो उनको हम गाड़ी लेकर देते हैं बड़ी, तो वो उसको एम्बुलेंस में कन्वर्ट करके हमें दे देते हैं। अच्छा, जो 1122 की एम्बुलेंसेस बनाते हैं, तो मैं उनका नाम भी इसलिए ले लिया कि एक्नॉलेज हो जाए हमारे वो निकी का, और फ्री करते हैं हमारे लिए। अच्छा तो माशाल्लाह, आप वो भी कर सकते हैं। हो जाएगा, एम्बुलेंस कार हो जाएगी कि उसके अलग से उनको पे करना पड़ेगा? क्या कह रहे हैं? आपको एक दफ़ा फिर बोलिए ज़रा, मैंने कहा कितना पे करना? पूरी एम्बुलेंस 18 लाख। 18 लाख में बड़ी एम्बुलेंस आप डोनेट कर सकते हैं अगर आप करना ठीक हो चाहें। गया। ठीक है इब्रार भाई, इंशाल्लाह मैं जो है अपने दोस्तों से मशवरा करके तो 1-2 दिन में आपके जो है हम जी आपके ऑफिस में आके तो ये डोनेशन। आप अपना नंबर भी लिखवा दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं लिखवा देता हूँ जी, बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। जी आसिफ भाई, आप कुछ कह रहे थे? हाँ जी, मैं तो इब्रार भाई की शरारतों के नहीं, हवाले कॉल से पूछ रही थी मेरे से। तो मैं ज़ाहिर है कोई भी शख्स है जिसमें एहसास है, ऑब्वियसली इनमें है, तो ये लोगों के लिए इतना कुछ कर रहे हैं। तो जो सेंसिटिव आदमी होता है उसकी ज़ाहिर ऑब्वियसली ये शरारती भी उतने ही हैं जितने सेंसिटिव हैं, एहसास रखते हैं। हाँ जी, तो जिस तरह वो सवाल कर रही थी, शरारतें तो ज़ाहिर है ऑब्वियसली वो शरारतें अभी भी इनके शो में नज़र आती हैं, क्योंकि बड़े 6 लोग बड़े शरारती तरीन इनके सामने होते हैं और ये उनको भी कभी कभी ना पकड़ लेते हैं, हिलने नहीं देते। बड़ा मुश्किल होता है। हाजिर जवाब है वैसे। मैं माशाल्लाह मुश्किल नहीं, आसिफ भी बड़े हाजिर जवाब हैं। लेकिन इससे पहले हम बात कर रहे थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क की। मैंने आसिफ से बात की तो आसिफ ने क्योंकि भी कहा था कि इब्रार के दिल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बड़ा प्यार है। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आपको बताऊं, इस सारे खित्ते में ये मेरा नहीं है सिर्फ, ये सारे पाकिस्तानीज जो है ना, दुनिया की सबसे बड़ी मोहब्बत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। हाँ, और मैं एक और चीज़ कॉम्प्लीमेंट दूं, क्योंकि हम NA54 में काम कर रहे हैं, PP9 में काम कर रहे हैं, NA117 में भी वैसे मैं काम कर रहा हूँ। इधर पिंडी में बिलखसूस मैंने बड़ा इश्क देखा है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, बड़ा इश्क देखा है। तो ये हमारा जो है ना सरमाया ही ये है। मुझे लगता है शायद पाकिस्तान अगर आज सर्वाइव कर रहा है ना, उसकी बड़ी वजह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ प्यार है। उसने कहा था ना, मुझको झुकने ही नहीं देता सहारा तेरा। क्या बात है, आप इस पे कुछ अच्छा जी। हाँ बिल्कुल, कोई शक की बात नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान में ये औलिया अल्लाह की सरजमीन है, और पाकिस्तान में रसूल करीम अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करने वालों की बड़ी तादाद है। औलिया अल्लाह ने दर्स ही यही दिया कि इश्क करो नबी पाक से। जी बिल्कुल, क्या बात, उनका दर्स यही है। और सच कहा अबरारुल हक साहब ने कि अगर देखा जाए कि पाकिस्तान की तारीख़ में तो इसको नुकसान पहुँचाने वालों ने कोई कसर नहीं छोड़ी है। बिल्कुल, और हर एतबार से जिस पहलू के लिहाज से देखें तो पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने वाले बहुत बड़ी तादाद में आपको नज़र आएंगे। लेकिन ये रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम की निगाह करम है और अल्लाह तबारक व तआला की रहमत है
کہ ان کے عشق کی وجہ سے پاکستان آج تک سلامت ہے، تا قیامت رہے گا جی، تا قیامت رہے گا انشاءاللہ۔ اور میں جو بھی کام شروع کرتا ہوں میں درود شریف پڑھ کے شروع کرتا ہوں، میں چیک سائن کرتا ہوں میں درود شریف پڑھ کے کرتا ہوں۔ میرا ایمان ہے کہ کوئی میرا کام غلط ہو ہی نہیں سکتا، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کی حفاظت فرماتے ہیں، اور اس ہسپتال کی بنیادوں میں دعائیں ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے درود شریف کی بنیادیں ہیں انشاءاللہ اس ہسپتال جی کی۔ ایک لائیو کالر ہمارے ساتھ ہیں۔ محسن۔ السلام علیکم محسن۔ السلام علیکم محسن صاحب لائن پہ ہیں آپ؟ السلام علیکم وعلیکم السلام جی۔ سر میں محسن بات کر رہا ہوں لاہور پاکستان سے۔ جی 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 ابرار صاحب سے بات ہو سکتی جی ہے؟ محسن انہیں صاحب سے ہی ہونی خیریت سے ہے، ہیں آپ؟ جی۔ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ السلام علیکم۔ جی سر بہت کرم ہے اللہ کا، سر آپ لوگ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، میں تب سے دیکھ رہا تھا آپ کا شو، بہت اور شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی جزائے خیر دے، آمین۔ اور بس اسی طرح یہ کام آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے ہی چل رہا ہے۔ اور ہلو جی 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 بولیں سن رہے ہیں بولیں۔ آپ کی آواز آ رہی ہے۔ سر میں آج اپنی طرف سے 10 لاکھ روپے ڈونیٹ کرنا چاہوں گا۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ، اور تھینک یو یہ سو اماؤنٹ مچ۔ میں میرے پاس آپ کی کوئی بینک ڈیٹیلز ہیں، میں ادھر ڈپازٹ کروا دوں گا۔ جی جی بہت بہت ماشاءاللہ شکریہ جی۔ سر، بہت تھینک یو، شکریہ۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ جی، بہت جزاک شکریہ اللہ، سر۔ بہت بہت تھینک شکریہ۔ یو، جزاک اللہ جی۔ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں اور برکت ڈالے اور آپ کے تمام مصیبتیں اور پریشانیاں دور فرمائے۔ ایسے ایسے لوگ ہیں جی۔ میں ابرار بھائی، میں ابھی کل پرسوں ہی بات کر رہا تھا کہ پاکستان میں دنیا میں سب سے زیادہ چیریٹی دینے والا ملک ہے، اکٹھی کرنے والا ملک ہے، بے شک بے شک۔ اور اس کی مثال جو ہے یہ ابھی آپ کو نظر آ گئی ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اچھا ایک ڈاکومنٹری ہے جی ایک سہارا سہارا کی، ٹرسٹ پہ وہ ذرا دیکھتے ہیں جی۔ سہارا ہم سہارا تم لو بانٹ لے سبھی کے غم۔ ناروال پاکستان کا پسماندہ ترین ضلع۔ ناروال ارض سے ملک کا اضلاع کی آبادی تقریباً 45 لاکھ افراد پر مشتمل ہے۔ آبادی کا زیادہ تر حصہ دیہی علاقوں میں رہائش پذیر ہے۔ کسی بھی بیماری یا حادثے کی صورت میں ناروال سے لاہور تک 120 کلومیٹر کا سفر زخمی اور مریضوں کو موت کے منہ میں دھکیل دیتا تھا۔ حکومتی اعداد و شمار کے مطابق ہر سال 800 سے زائد خواتین زچگی کے دوران لقمہ اجل بن جاتی تھیں۔ غرض ناروال میں طبی سہولیات ناکافی بلکہ نہ ہونے کے برابر تھیں۔ اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے سہارا فار لائف ٹرسٹ کی مینجمنٹ نے 350 بستروں پر مشتمل ہاسپٹل بنانے کا فیصلہ کیا، جس کے لیے ابرار الحق نے اپنی جمع کی گئی رقم اور کانسرٹس کے پیسوں سے سگرا شفیع میڈیکل کمپلیکس کی بنیاد رکھی۔ ابرار نے یہ جو اتنا بڑا کام شروع کیا اور اس کام کو بنیں گے ہم سہارا کا نام دیا، محض ہاسپٹل میں ہی نہیں بلکہ زندگی کے اور شعبوں میں بھی یہ سہارا جو ہے یہ پھیلتا جائے گا۔ ماشاءاللہ جو فیسلٹیز ہیں ہاسپٹل میں they are really state of the art. Abrar ul-Haq along with Sahara have done a tremendous job free of cost ان لوگوں کی ٹریٹمنٹ ساری۔ میں بہت امپریس ہوا دیکھ کے خود آنکھوں سے کہ کس طریقے سے ان لوگوں کی جن کی دیکھ بھال ریاست نہیں کر رہی ان کی دیکھ بھال وہاں پر کی جاتی ہے۔ یہاں پر رش اس لیے زیادہ ہے کہ یہاں پر علاج فری ہو رہا ہے۔ ہم اپنی بھابھی کو لے کر ادھر آئے ہوئے ہیں، ادھر ان کا ڈیلیوری کیس ہے۔ ساڈے کول پیسے ہے نہیں نے تے اسی علاج کتوں کرائیے، اللہ بھلا کرے انہاں دا۔ عمران بھائی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، میرا بھائی ہے وہ ادھر نہ لے کے آتے تو کدھر جاتے؟ اس طرح کا ہاسپٹل تو نہیں ہے نا علاقے میں۔ میں ہاسپٹل میں کام کیے، جنو ہاسپٹل میں کام کیے، سروسز ہاسپٹل میں کام کیے، مجھے یہاں سرو کر کے بہت سیٹسفیکشن ہو رہی ہے۔ یہاں پیشنٹس ایک تو پور بہت آتے ہیں اور ایکچولی ٹرو معنی میں سروس جو کر رہے ہیں تو یہ لوگ۔ I'm very impressed to see a great setup here. So already they have saved over 2 million people and inshallah many more to come. سہارا فار لائف ٹرسٹ نے نہ صرف ناروال بلکہ دنیا بھر میں آنے والی ناگہانی آفات پر دکھی انسانیت کی خدمت کو اپنا فرض سمجھا، جس میں 2002 میں نالا لئی کے متاثرین، 2005 کے زلزلہ متاثرین، 2006 میں لبنان کی جنگ کے متاثرین، 2010، 2011، 2013 اور 2014 کے سیلاب زدگان، تھر پارکر کا قید، فری میڈیکل کیمپ قابل ذکر اور سر فہرست ہیں۔ UNO اور PCB سے تصدیق شدہ سہارا فار لائف ٹرسٹ امریکہ، برطانیہ اور کینیڈا میں بھی ایک رجسٹرڈ ادارہ بن چکا ہے۔
सहारा फॉर लाइफ ट्रस्ट की खिदमत को सराहते हुए हुकूमत पाकिस्तान ने इब्रारुल हक को ह्यूमन राइट्स एक्सीलेंस अवार्ड, सिद्धार्थी अवार्ड, सितारा इसार और तमगा एजाज से नवाजा। इसके अलावा OIC ने 2011 में इब्रारुल हक को अपना इंसानी हकूक का सफीर मुकर्रर किया। सुगरा शफी मेडिकल कॉम्प्लेक्स में तशरीह कहे कि सहूलियात मुहैया करने के लिए हॉस्पिटल का टीचिंग हॉस्पिटल होना जरूरी था, जिसके लिए सहारा मेडिकल कॉलेज का क़याम अमल में लाया गया ताकि हर साल सैकड़ों तुलबा डॉक्टर बनकर गरीब और नादार मरीजों का इलाज कर सकें। इस अस्पताल में इमरजेंसी, ट्रामा, ENT, किडनी सेंटर, गायनी, सर्जरी, ऑर्थोपेडिक्स, आई डिपार्टमेंट, एक्सरे डिपार्टमेंट, CT स्कैन मशीन, न्यूनेटल नर्सरी, ICU, CCU, लेबर रूम, वेंटिलेटर्स, डिफिब्रिलेटर, कार्डियक मॉनिटर्स और इंसिनरेटर्स जैसी सहूलियात मौजूद हैं। ਅਸੀਂ ਤੇ ਦੁਆਵਾਂ ਦੇਣੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਅੱਲਾ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਰੱਬ ਉਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾ ਦੇਵੇ। ਅਸੀਂ ਬੜੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਦੇਣੇ ਆ ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਬਚਾਈ। और मैं बेवा थी, मेरी इन्होंने बहुत मदद की। ये मेरा बेटा है, मेरे बेटे के इलाज के लिए इन्होंने फ्री किया सब कुछ। अस्पताल ਦਾ ਬਹੁਤ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਨਾਰਵਾਲ ਦੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ। 8 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਟਾਈਮ 2 ਹੋ ਗਏ ਨੇ। 2 ਵਜੇ ਤੱਕ ਜਦੋਂ ਕਾਲ ਆਉਣੀ ਹੈ ਮਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਲਿਆਉਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਭਾਈ ਦਾ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ, ਉਹਨੂੰ ਸਰਕਾਰੀ ਹਸਪਤਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ। ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਿਸੀਵ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਕੇਅਰ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸਹਾਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਗਰ ਸਹਾਰਾ 'ਚ ਨਾ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਰਾਤੀ 3 ਵਜੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆ ਜਾਂਦੇ ਅਸੀਂ। उस अस्पताल को हम 350 बिस्तरों से 600 बिस्तरों पर लेके जा रहे हैं, क्योंकि आबादी का बोझ, इर्द गिर्द के इजला से मरीज़ वहाँ आ रहे हैं, प्रेशर बिल्डअप हो रहा है। तो मेरी आप लोगों से दरख्वास्त है कि आप ज़कात, खैरात और अतियात देते वक्त सहारा को ज़रूर याद रखें, ताकि हम इंशाअल्लाह इस 350 बिस्तरों के अस्पताल को 600 बिस्तरों पर लेके जा सकें। प्लीज़ शो योर सपोर्ट और आप ज़कात देना टुवर्ड्स सहारा। मुझे उम्मीद है हमेशा की तरह आप हमें ज़रूर सपोर्ट करेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। सहारा हम, सहारा तुम, लो बांट ले सभी के गम। जी माशाल्लाह जी, जितना जदीद अस्पताल बड़े शहरों में हो सकता है जी, वैसा माशाल्लाह जी इब्रारुल हक ने बड़ी मेहनत और काविशों से जी, आप लोगों की मोहब्बत से, आप लोगों की इमदाद से बनाया जी। और देखने में लग रहा है कि जितना महंगे से महंगा प्राइवेट हो सकता है कोई, वैसा इलाज है जी माशाल्लाह। और अभी तक जिन्होंने अपना हिस्सा नहीं डाला जी आज तक, वो आज हमारे इस चैनल के थ्रू ज़रूर हिस्सा डालें। सहारा ट्रस्ट में इब्रार भाई हमारे साथ हैं। और कैसे कैसे लोगों की दुआएं हमें देखने को मिली। हाँ जी, बहुत जबरदस्त फीलिंग होती है वो जब काम ऐसे लोगों की दुआएं है मिलती हैं। लामा साहब, वो काम है जो सरकार को करने चाहिए। बड़े शहरों में तो अस्पताल हैं, लेकिन उनकी भी जो हालत है वो आपको पता है। तो ये छोटे शहरों में ये जो काम ये कर रहे हैं, ये सरकार का काम है कि हर छोटे इलाके में ऐसे अस्पताल होने चाहिए। इसी तरह है जी। अच्छा, एक वाकया ऐसा होता है जो इंसान की ज़िंदगी बदल देता है। क्या आपके साथ भी कुछ ऐसे हुआ कि आपकी लाइफ में ये चेंज कैसे आया कि ये आप शुरू से सोच रहे थे? शो बिज़नेस में मैं जब आया तो ज़ाहिर है इंसान हवा में उड़ रहा होता है। पूरी दुनिया में कॉन्सर्ट्स और लोग पागलों की तरह से उसमें नाच रहे होते थे और हम पैसे भी कमा रहे, सारा कुछ। तो फौरी तौर पर तो ज़हन में कुछ नहीं आता, यही था कि जहाज़ ख़रीद लूँ। उस वक्त मेरे ज़हन में ये था। अच्छा। वालदा का इंतकाल हुआ तो बिल्कुल होश ठिकाने आ गए, बिल्कुल ऐसे डिप्रेशन। उसके बाद जहन में अल्लाह ने डाला कि अस्पताल बनाते हैं अम्मी के नाम, ताकि अपनी जो दुख है थोड़ा सा उसको कम करें। तो दैट इज़ हाउ दिस आइडिया केम टू माई माइंड। और फिर मैंने अल्हम्दुलिल्लाह वो पैसे जो मैंने जहाज़ के लिए रखे थे। अच्छा, जहाज़ के लिए पैसे जोड़ लिए थे? हाँ, मैंने बिल्कुल जोड़ लिए थे, तकरीबन 8.5 मिलियन मुझे याद है। अच्छा। तो वो फिर मैंने पहले कोशिश की थी कि सरकार ज़मीन दे दे, गवर्नमेंट से ज़मीन ले लूँगा, उसके ऊपर अस्पताल बना। तो उन्होंने ज़मीन नहीं दी, तो बहरहाल फिर वो ज़मीन ख़रीदनी पड़ी। वो ज़मीन खुद ख़रीदी, फिर वो नाम ट्रांसफ़र की सहारा के, ट्रस्ट हमने बना लिया था, बोर्ड पूरा। अच्छा, उस पैसे से ज़मीन खरीदी गई जो आपके पास? हाँ जी, था माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो ज़मीन मैंने ख़रीद के तो फिर सहारा के नाम ट्रांसफ़र की। अच्छा। और फिर उसके बाद ये अल्हम्दुलिल्लाह जो अच्छा, ज़मीन आपके नाम नहीं है? नहीं, सहारा ट्रस्ट के नाम है। ऑफ कोर्स वो तो सहारा के नाम ट्रांसफ़र हो गई। तो फिर वो जो भी कॉन्सर्ट्स के पैसे आ रहे थे उससे हॉस्पिटल बनता जा रहा था। अच्छा। और उसके बाद फिर समझ लें कि एक वक्त आया कि अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने भी सपोर्ट। पहला जो मरीज कितने अरसे में आपने देखा था वहाँ? पहला मरीज, इत्तेफाक की बात ये है कि अच्छा, चौधरी शुजात हुसैन लाइन जी जी ये आते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
वो उस पे है जी। हेलो, लाइन पे आ रहे हैं लाइन पे आ रहे हैं जी। अच्छा हाँ अभी अच्छा मुझे वो पहले मेरे ऑफ हेलो हेलो जी अस्सलाम वालेकुम बोल रहा जी मैं बाहर गया था, मैं देख बाहर रह गया। अच्छा बहुत बहुत शुक्रिया मेहरबानी भाई। मैं पता लगा जिंदगी का मैं कर रहा बड़ी बड़ी अच्छा जी अच्छा साहब आप ऑन एयर हैं, वो इसलिए नहीं उठा रहे थे कि हम ऑन एयर हैं। हाँ वो बस फोन ऑन एयर मैं क्या कॉल चल रही है। बहुत बहुत शुक्रिया ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਚਾਚਾ ਜੀ ਦਾ ਇੰਤਕਾਲ ਹੋਇਆ ਸੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅਫਸੋਸ ਵਾਸਤੇ ਰਾਬਤਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਫੋਨ ਅਸਲ 'ਚ ਕਾਲਸ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸਨ ਜੀ, ਬਾਹਰ ਇਨਕਮਿੰਗ ਕਾਲਸ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਰਹੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। अच्छा जी बड़ा अच्छा प्रोग्राम बहुत बहुत मेहरबानी बहुत शुक्रिया। ए हुन इत्तफाकन मैं नहीं देख सकिया, मैं उठे मंगाई मैं नहीं देख सकिया। अच्छा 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 प्रवेश साहब ने देखा। अच्छा प्रवेश साहब ਵੇਖ ਰਹੇ ਸਨ। ਉਹ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਇਤਫਾਕਨ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਜ਼ਿਕਰ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸਾਂ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਜਦੋਂ ਗਏ ਸਾਂ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵਸੀਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲਮ ਦੇ ਹੁਜਰਾ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਸਾਡੀ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਉਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਰਹੇ ਸਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਸਪੋर्ट भी चौधरी साहब ने खुसूसी सपोर्ट सहारा फॉर लाइफ ट्रस्ट के लिए भी हमेशा की है और चौधरी परवेज अलाई साहब ने भी किया है और दोनों ने जाके हॉस्पिटल में और चौधरी साहब ऐ नहीं कि तुसी कॉल ते हो पहले ते बड़ी मेहरबानी तुसी कॉल कीती ते शो दी भी तारीफ तुसी कीती अच्छा और माशाल्लाह ऐ नहीं कि तुसी फोन ते हो मैं कह रहा तुहाडे दौर विच बड़े चंगे चंगे काम होए ने। हाँ ये रैम्बो साहब तारीफ कर रहे हैं जी जी दौर दी कि बड़ा जबरदस्त काम होया ते बहुत सारे काम हुए हैं जी वो हाँ जी ਇਹ ਰੈਂਬੋ ਸਾਹਿਬ ਸਨ। ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਵਾਰੀ-ਵਾਰੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋ ਨਾ ਟੀਵੀ ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਇਹ ਜੌਨ ਰੈਂਬੋ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਨੇ ਤੇ ਬੜੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਉਸ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਕੰਮ ਹੋਇਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ। बहुत बहुत मेहरबानी बहुत शुक्रिया जी बहुत शुक्रिया आपका। आप सलामत रहे चौधरी साहब बड़े सीनियर और बड़े अच्छे दरखास्त बड़े अच्छे सियासतदान जी। हाँ सुलझे सियासतदान क्या बात है। अच्छा वज़ादार इसमें कोई शक नहीं है कि इंतहाई वज़ादार मोहब्बत करने वाले प्यार करने वाले दिल से। मैं मिला हूँ एक दो दफ़ा घर मुलाकात हुई थी और मुनाफिकत कोई नहीं नहीं जो बात दिल में है वही बाहर है। मुंह पे कर ये बात बड़ी अच्छी होती है मुंह पे कर दो। और हमने दरअसल ना बाज़ का सियासत का मतलब ही समझ लिया है कि जो ज़्यादा अच्छा मुनाफिकत कर लेता है ना वो ज़्यादा अच्छी सियासत करता है। ये ऐसा होना नहीं चाहिए। चलो एक इबादत का नाम है, एक मुखलिसी का नाम है, एक इखलास का नाम। अच्छा ब्रेक का वक्त हुआ है लेकिन वो बात आगे पूछेंगे कि सहारा ट्रस्ट में वो पहला कौन सा मरीज था जिसका इलाज हुआ। हाँ वो बड़ा दिलचस्प वाकया है मैं सुनाऊंगा जी। मिलते हैं ब्रेक के बाद हैं सादत रमज़ान इब्रारुल हक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सहारा ट्रस्ट के लिए डोनेशन हम इकट्ठे कर रहे हैं। हमारे साथ लाइव कॉलर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब बोल रहे हैं जी? सर मैं साबिर मरी बात कर रहा हूँ, जाम नवाज अली प्रोविंस सिंध डिस्ट्रिक्ट सांगड़ से। सांगड़ से माशाल्लाह जी। इब्रार भाई बैठे हैं बात करें जी। क्या हाल है भाई? आप खैरियत से? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप कैसे हैं भाई? मैं ठीक ठाक, आप सुनाएं सर? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र। बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया। सर आप मेरे फेवरेट सिंगर हैं और बचपन से मैं आपको देखता आ रहा हूँ जब 7वीं 8वीं में पढ़ता था। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। तो अभी आप सहारा को क्या दे रहे हैं? रेम्बो साहब मेरे फेवरेट एक्टर हैं। बचपन से गेस्ट हाउस ड्रामा चलता था, उस टाइम से देखता था मैं इसको। आज आपसे बात हो रही है लाइव, बहुत खुशी हो रही है। और मैं सिंध के उस डिस्ट्रिक्ट से हूँ जहाँ पे ये टीवी वगैरह ये कुछ भी नहीं होता था। अच्छा ऐसा इलाका भी है सिंध का जहाँ टीवी भी नहीं आता। आप उस इलाके से बोल रहे हैं? और मैं मैडम साहिबा साहब को भी सलाम पेश करूंगा। वालेकुम सलाम। जी सहारा ट्रस्ट के लिए क्या डोनेट करेंगे? जी सहारा ट्रस्ट के लिए क्या डोनेट करेंगे? हम इब्रारुल हक साहब के ट्रस्ट के लिए यहाँ पर डोनेशन इकट्ठे कर रहे हैं। आप क्या डोनेट करेंगे? कॉल कट गई, डिस्कनेक्ट हो गई। इतने दूर से कॉल कर रहे हैं जहाँ टीवी नहीं आता। मैं समझता हूँ इतनी दूर से खैर सगाली
کے پیغام کے لیے کال کرنا ہی بڑی بات ہے اور میری خواہش ہے کہ اللہ موقع دے تو سندھ رورل میں ہسپتال اور میڈیکل کالج بناؤں, اور میں آپ کو بتاؤں یہ بن سکتا ہے. میں اس دن کیلکولیٹ کر رہا تھا کہ اگر ہم میڈیکل کالج اور ہاسپٹل یہ جوڑا بناتے رہیں تو اگلے 15 سے 18 سال تک انشاءاللہ ہم ریموٹ رورل ایریا تقریباً سارا پاکستان کسی مریض کو بڑے شہر آنے کی ضرورت نہیں ہوگی. ہاں, سہارا اس کو ٹیک اپ کر سکتا ہے پورے پاکستان کے ہیلتھ سسٹم کو. یعنی فری ہیلتھ سروس ڈیلیوری ممکن ہے 15 سے 18 سال میں, کیونکہ اس میں تقریباً 10 ارب روپے کی ضرورت ہے اور وہ ابھی تو آ نہیں سکتا. میں تو حیران ہوں کہ حکومت کیوں نہیں کر لیتی یار, 8-10 ارب سے زیادہ کی بات نہیں ہے. پھر سیلف جنریشن پہ لگ جائے گا, ایسے ادارے بنائیں گے جو جنریٹ کر رہے ہوں گے, ہسپتال سارے فری ہو جائیں گے. کوئی کام کرنا نہیں چاہتا رحمو بھائی, دکھ مجھے خدا کی قسم اس چیز کا ہوتا. یعنی میں سہارا کے پلیٹ فارم سے الحین ہے یہ ہم نے کیلکولیشنز کی ہوئی ہیں, یہ ہو سکتا ہے. اور پھر مستقل سورس آف فنڈنگ کی ضرورت نہیں ہوگی, گورنمنٹ سے ایک پیسہ لیے بغیر میں بات کر رہا ہوں. 18 سال کے ہاں 18 سال اس لیے کہ میرے پاس 10 ارب نہیں ہے ابھی. 10 ارب نہیں, ہاں 10 ارب روپے کی ضرورت ہے. 10 ارب روپے اگر ہو نا تو یہ انشاءاللہ اگلے 3 سے 4-5 سال کے اندر پورے ہیلتھ پاکستان میں ہیلتھ فری ہو سکتی ہے. جی 100 ارب روپے کا انہوں نے بجٹ رکھا ہے صرف لائیو سٹاک کے لیے, تاکہ بھینسیں دے کے گاؤں میں اگلی دفعہ ووٹ اکٹھے کرنے. میں کہتا ہوں میں کوئی سیاسی بات نہیں کرنا چاہتا, نہیں میں نہیں کرنی. پہلا مریض جو آیا تھا جی پہلے مریض پہ بات جائے گی. اچھا نہیں, ہماری گورنمنٹ کیوں نہیں اس طرح کے لوگوں کو آگے لے کر آتی ہے اپنے ساتھ؟ ایفیلیشن میں آپ کو بتاؤں کہ تھوڑا سا نا میں اس میں جو بینگ اے نیشن ہم لوگوں کا بھی ایک قصور ہے کہ جو پریورٹیز ہوتی ہیں نا کسی بھی گورنمنٹ کی, وہ کوئی بھی پولیٹیشین ہے کوئی بھی گورنمنٹ ہے وہ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر رہا ہوتا ہے پبلک کی رسپانس کے اکارڈنگلی کہ لوگ کس چیز پہ زیادہ رسپونڈ کر رہے ہیں. تو گورنمنٹ اپنی وہ پولیٹیکل پریورٹیز اس حساب سے ایڈجسٹ کر رہی ہوتی. تو میں ایک جو اس پر میں کیونکہ میرا فیملی میں کوئی بیک گراؤنڈ میں کوئی پالیٹکس کے اندر نہیں تھا, میرا پہلا ٹینیور ہے سیاست کے اندر. تو میں جو آبزرو کرتا ہوں رحمو بھائی اس فیلڈ کے اندر کہ ہمارا کام ہوتا ہے ممبر پارلیمنٹ کا, اوور سائٹ کا, اور ایک پالیسی دینا اس ملک کے لیے, ہاسپٹلس بنوانا جہاں پہ چل کے ہم بہتر ہو. لیکن ہمارے لوگ جو ہیں وہ ہمیں ووٹ کس چیز پہ کر رہے ہوتے ہیں کہ جنازہ کون پڑ رہا ہے. کہ ایک بڑے افسوس کی بات ہے کہ 70% لوگ علاج نہ ہونے کی وجہ سے مر جاتے ہیں اس ملک کے اندر, اور اس کے جنازے پہ جو رسپانسبل ہیں, جو انڈائریکٹلی اس کے قاتل ہیں, وہ جنازے پہ جا کے خود کو جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ ہم بڑے اچھے آدمی ہیں. آپ کے جنازے جی ہمارے ساتھ موجود ہیں آمنہ لطیف صاحبہ. جی السلام علیکم. السلام علیکم آمنہ, ماشاءاللہ نعت شریف سنا رہی ہیں آپ. جی کون سی والی؟ یاد جب مجھ کو مدینے کی فضا آتی ہے. ماشاءاللہ. جی ماشاءاللہ. سے درخواست اسی طرح کال کرتی رہیے گا اور ڈونیٹ کرتے رہیے گا. بہت شکریہ. بسم اللہ نعت کی طرف. جی یاد جب مجھے کو مدینے کی فضا آتی ہے, یاد جب مجھے کو مدینے کی فضا
अदा थी है। खाक हूँ खाक को बिछने, खाक को बिछने की अदा थी। जब मुझे को मदीने की फजा आमना माशाल्लाह, किनका कलाम है, याद है? ये मुझे नहीं है। बड़े ये खूबसूरत। दरअसल सैयद ज़बीर मसूद शाह साहब ने पढ़ी थी ये नात, और मुझे उनकी नातें बहुत अच्छी लगती हैं माशाल्लाह। और मैं उनकी नातें ज़्यादातर पढ़ती हूँ, तो ये मैंने उनकी नात ही सुनी थी तो मैंने तब से याद की हुई है। माशाल्लाह, बड़ी बड़ी प्यारी आवाज है, बहुत खूबसूरत कलाम, क्या बात है जी। दो मिसरे पढ़ने का नात जरूर मैं मुझे हमेशा मैं नात कर देता हूँ, मुझे कहते हैं कॉल आ रही है, वो देख लें आगे। कॉलर आ गई जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन साहब कहाँ से? जी मैं से आपकी आवाज जरा क्लियर नहीं आ रही, ऊंचा बोले। मैंने बोला मैं सऊदी अरब से बात कर रहा हूँ। अब्दुल रहमान सऊदी अरब से बात कर रहे हैं। सऊदी अरब से है, सॉरी अरब इब्रारुल से। हक साहब मौजूद हैं, बात कीजिए। इब्रारुल हक साहब से बात करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातहू। सॉरी, आपकी बात असल में हम सुन नहीं पा रहे सही तरह, आवाज आ रही है लेकिन क्लियर नहीं है। ब्रेक हो रही है, आपकी आवाज ब्रेक हो रही है। आंखों की नजर कमजोर, आंखों की नजर बचपन से नहीं समझ रहे क्या कह रहे हैं? कमजोर कुछ कहा है, कुछ समझ नहीं आया। कमजोर क्या कह रहे हैं जी? जी भाई समझ नहीं आ रही आवाज। हेलो, ड्रॉप हो गई है कॉल, तो सिग्नल प्रॉब्लम है। जी दो अभी हमने जाना तो नहीं है, हमारे पास टाइम है जी। हाँ जी, नाज शरीफ के ना, अच्छा कॉल्स माशाल्लाह इतनी ज्यादा आ रही हैं, अच्छा, और वो जैम हो रही हैं आपस में, और मैं आपका शुक्रिया अदा कर रहा हूँ कि आप लोग, क्योंकि मैं ब्रेक में वहाँ गया था तो आपकी जितनी भी सपोर्ट आ रही है उसके लिए आपका इंतहाई ममनून हूँ। नाज शरीफ के एक दो अशार। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला सय्यिदिना मुहम्मद। साथियों आओ सब मदीने चले, खोटे से जहाँ पे चलते हैं, और ये करम है हुजूर का वरना खोटे से कहाँ पे चलते हैं। ये करम है हुजूर का वरना खोटे से कहाँ पे चलते हैं। रोक लेती है आपकी निस्बत तीर जितने भी हम पे चलते हैं, और अपनी औकात सिर्फ इतनी है, कुछ नहीं बात सिर्फ इतनी है कि कल भी टुकड़ों पे उनके पलते थे, अभी टुकड़ों पे उनके पलते हैं। कल भी टुकड़ों पे उनके पलते थे, अभी टुकड़ों पे उनके पलते हैं। और ये मुझे कमाल लगता है इसका बस कि वो समझते हैं
بولیاں سب کی وہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی، وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی وہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی، تو آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے، کھوٹے سکے وہیں پہ چلتے. کیسے چلا تھا کھوٹا سکہ؟ جب میں نے واقعہ سنایا میرے جیسا بندہ، کے مطابق میں وہی سوچ رہی ہوں کہ جو آپ نے سنایا آپ وہ نعت شریف میں سنا رہے ہیں. بازار مصطفیٰ کو چلے، کھوٹے سکے وہیں پہ چلتے ہیں. ماشاءاللہ سبحان اللہ. کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ جی ٹھیک ٹھاک. ابرار الحق صاحب موجود ہیں، بات کیجیے ان سے. جی السلام علیکم. ہاں جی. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ جی الحمدللہ الحمدللہ. آپ کون سا بول رہے ہیں؟ کہاں سے؟ میں ریحان خان بات کر رہا ہوں سعودی عرب سے. اچھا ماشاءاللہ سے برکتوں والے فون آ رہے ہیں. برکتوں والے. جی جی کیا فرمائیں گے؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ الحمدللہ. جی بڑا آپ کا فین ہوں جی. بہت بہت شکریہ. اور آپ کو پتا ہوگا آج ہم کس مقصد کے لیے بیٹھے؟ آپ نے خصوصی دعا فرمانی ہے. ہم بھی آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں، ہم دعا بھی کرتے ہیں آپ کے لیے جو پاکستان میں. ماشاءاللہ جب روزے دار دعا کریں گے سعودی عرب سے انشاءاللہ میرا مالک سنے گا. اور جتنے لوگ اس وقت پروگرام دیکھ رہے ہیں میری ان کو بھی یہ درخواست ہے، کتنے لوگ اللہ کے ولی ہوں گے اس وقت؟ وہ کہتے ہیں نا 6-8 بیٹھے تو ان میں سے ایک ضرور ہوتا ہے. تو اگر آپ ماشاءاللہ دعا ہی کر دیں گے نا ہمارے لیے، باخدا میری اپنے ڈونرز کے لیے دعا، میں اپنے والدین کے لیے سب سے پہلے کرتا ہوں، یعنی اپنے لیے تو کرنی ہوتی ہے انسان نے، اپنے خاندان کے لیے کرتا ہوں، اپنے اساتذہ کرام کے لیے کرتا ہوں جن کی وجہ سے ہمیں تعلیم علم ملتا ہے. جی اس کے بعد دوستوں کے لیے اور ان کے مرحومین کے لیے، اور پھر ہمارے ڈونرز کے لیے جو سہارا کو ڈونیٹ کرتے ہیں ان کے لیے، کیونکہ میری بڑی دعائیں ہیں اور وہ میں نہ بھی کروں گا نا تو جن لوگوں کے دلوں سے وہ دعائیں نکلتی ہیں وہ میرا اللہ پہ ایمان ہے کہ وہ اپنا اثر ضرور رکھتی ہیں، اور وہ آپ کو آپ کی سوچ سے زیادہ دے گا میرا مالک. کہ جتنا آپ نے سپورٹ کیا ہے اس سے 1000 لاکھ گنا زیادہ دے گا. اور جو کسی وجہ سے نہیں کر سکے اور کرنا چاہتے تھے یار میرے پاس ہوتے نا میں ضرور دیتا. میں آپ کو ایک واقعہ سناؤں. جی جی. لوگ آ رہے تھے ہمارے پاس، کسی نے کہا جی میں نے کمرہ ڈونیٹ کرنا ہے. اچھا 5 لاکھ روپے. ہم نے کہا جی ٹھیک ہے. وہ چلا گیا. دوسرا لائن لگ گئی وہاں پہ. یہ ہم بات کر رہے ہیں یورپ کا ایک ملک تھا وہاں بیلجیم میں فنڈ ریزنگ کر رہے تھے. تو ان لوگوں کی لائن لگ گئی جنہوں نے کمرہ ڈونیٹ کرنا تھا. وہ ایک ایک کر کے. اچھا ایک بندے کو انہوں نے بیچ میں سے نا آوازیں آ رہی ہیں کہ تم نکلو، ابھی نہیں تم نکلو. میں کہا کون ہے؟ وہ کہتا ہے اس کے کمرے والا نہیں ہے، یہ ویسے ہی کوئی $100-200. میں کہا ادھر بلاؤ. اچھا وہ آیا، آ کے نا پتا کہتا ہے برار بھائی تھینک یو، میں نے یہ $200 دینا تھا. تو میں نے کہا تھا کہ میں نے صرف یہ کہنا تھا کہ اگر میرے پاس پیسے ہوتے نا تو میں آج ایک کمرہ ضرور ڈونیٹ کرتا. تو یقین کریں ایک بندہ پہلے سے ڈونیٹ کر کے نا جا رہا تھا، وہ مڑ کے واپس آ گیا. اس نے کہا کہتا ہے میرے پاس پیسے ہوتے نا تو میں اپنی ماں کے نام پہ کمرہ ضرور ڈونیٹ کرتا. وہ جب بندہ گیا تھا نا وہ کہتا ہے 1 منٹ، وہ اسٹیج کے پاس آ گیا، کہتا ہے میری طرف سے ایک اور کمرہ اس کی ماں کے نام. اللہ یہ ہوتی سبحان اللہ والی بات ہے کہ نہیں ہے؟ کیا بات جی بشارت امامی صاحب کیا کہیں گے؟ کیا بات ہے؟ کیا ایسے ہوتی ہے؟ یعنی کس قدر قابل تعریف یہ جذبہ ہے. یہ جذبہ فقط اس ملت میں پایا جاتا ہے، اس قوم میں پایا جاتا ہے، اس لیے کہ اس نے دنیا کی 2 مکار ترین قوموں کے ساتھ لڑ کر یہ وطن عزیز پاکستان حاصل کیا. ایک ہندو بنیے کے ساتھ اور ایک اس انگریز مکار کے ساتھ لڑ کر اس نے یہ وطن حاصل کیا. اور وطن چونکہ اسی ماہ میں مرز وجود میں آیا تھا، یہاں قربانی دینے والوں کی کمی کوئی نہیں ہے. فقط یہ ہے کہ اس قوم کو قوم بنایا نہیں گیا ہے. کہ اگر آپ دیکھیں مثلا کل بھی بات ہوئی، ابھی بھی آپ نے دہرائی ہے وہ بات کہ سب سے زیادہ چیریٹی جو ہے پاکستان کے اندر ہے. اور جب بھی موقع بنا ہے دیکھیں جنگ کی حالت میں ہم، سیلاب آیا ہے، دہشت گردی ہے، ہم نے سب نے مل کے مقابلہ کیا اور ہم ہمیشہ کامیاب ہیں. اس لیے کامیاب ہیں کہ اس کی ایک بنیاد ہے.
پاکستان نظریہ اساسی پر مرز وجود میں آیا تھا کہ کہا گیا تھا کہ یہ اسلام کے نام پر مرز وجود میں آیا. جی جی. تو اس لیے اس میں کمی کوئی نہیں. ایسے لوگوں کی ضرورت اس عمر کی ہے کہ آپ جیسی وہ شخصیات، وہ لوگ جو مخلص ہو کر وہ آگے آئیں اور قوم کا پیسہ صحیح صرف ہو سکے، جیسے لگا رہے ہیں ماشاءاللہ. مفتی صاحب آپ اسی بات پہ کچھ کہیں گے؟ پھر ہم نے وہ پہلے مریض کا قصہ سنا. جی ہاں بالکل، اس کو انتظار کر رہے ہیں. دیکھیں وہ جس سے مخلص شخص کا ذکر کر رہے تھے کہ اس کے دل سے یہ بات نکلی کہ اگر ہوتے تو وہ بھی یہاں خرچ کرتا، تو اسی وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے جذبے کو قبول کیا اور اس کے والدہ کے لیے ایک سبب بن گیا کہ ایک شخص کمرہ بنا کر دے رہا ہے. سبب ہوتا ہے. آپ نے ارادہ کرنا. میں اتنا حیران ہوا، میں نے کہا سبحان اللہ. اور ایسے اقبال نے ویسے نہیں کہا تھا کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی، کہ یہاں پر تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے. آج کا جیسے ہمارا ٹاپک زکوٰۃ کا ہے تو زکوٰۃ کے حوالے سے تھوڑا سا کہیں لوگوں کو نکالیں. آج دن ہے بڑا زبردست. زکوٰۃ جو ہے وہ غریب کا حق ہے، اور جس طرح یہ بے سہارا لوگوں کی مدد کر رہے ہیں اور کمزور لوگوں کی مدد کر رہے ہیں، یہ بے سہارا لوگوں کا حق ہے. اور اس حوالے سے بڑی ایک حدیث پر ذہن میں آئی ہے بڑی خاص قسم کہ رسول اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان الصدقہ لتقع فی ید اللہ قبل ان تقع فی ید الفقیر، کہ صدقہ فقیر کے ہاتھ میں جانے سے پہلے اللہ کے ہاتھ میں جاتا ہے. تو آپ اس پہ ذرا فلسفے پہ غور کریں کہ جو کوئی کسی فقیر کو دیتا ہے وہ پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے دست کرم سے وصول کرتا ہے اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فقیر کو دیتا ہے. تو گویا جو لوگ فقیر کو دیتے ہیں ان کا فقیر پر کوئی احسان نہیں ہے، ان کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، لیکن وہ فقیر کو دے کر اللہ کے ہاں بڑا اجر پاتے ہیں. اور وہ فقیر کو دے کے احسان نہیں کرتے، وہ فقیر کا حق ہے جو اللہ نے آپ کو دیا ہے. آپ اس میں سے فقیر کا حق دے رہے ہیں. وسیلہ بنے ہیں. بالکل وسیلہ بنا دیں گے. اللہ پسند کرے تو پھر کام کرواتے ہیں. وہ کوئی اتنا بڑا واقعہ نہیں تھا جس کی آپ نے ہائپ بنا دیا. وہ واقعہ یہ تھا ظاہر ہے ایک یادگار ہوگا. پہلا علاج مرد تھا، عورت تھی، بچہ میں. وہ ہم لوگ کیونکہ سارے اس دن گئے ہوئے تھے وہاں پہ، بچے کھیل رہے تھے. اسرار بھائی بڑے بھائی ان کا بیٹا وہاں کھیل رہا تھا. اچھا. ہاں تو وہ کسی بچے نے آپس میں شرارت کی تو کسی نے پتھر مارا تو اس کو وہ لگ گیا، اس کا سر پھٹ گیا. تو ہم لوگ سارے ہنس رہے تھے کہ پہلا مریض بھی اپنا ہی. اچھا بھتیجا. ہاں بھتیجا. لیکن اب تک الحمدللہ دیکھیں کہ تقریباً 27 لاکھ مستحق مریضوں کے علاج الحمدللہ ممکن ہوا. اور کتنی بڑی، اور دیکھیں ہم سارے چلے جائیں گے خاص مدرسے کے اندر اگلے لمحے کا بھی پتہ کوئی نہیں ہے، لیکن بہرحال 100 سال کے اندر ہم میں سے شاید جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں نا، یہاں پہ شاید کچھ اور ہو، یہاں پہ کوئی اور عمارات کھڑی ہوں، کوئی اور لوگ ہوں گے یہاں پہ، لیکن اس طرح کا ہسپتال، اس طرح کے ادارے. ایک کالر جی، ایک کالر ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی کون بول رہے ہیں اور کہاں سے بول رہے ہیں؟ جی علی بول رہا ہوں شیخو پورہ سے. شیخو پورہ سے. جی شیخو پورہ سے. ابرار کیا صاحب کہیں گے؟ ابرار بول رہا ہوں. السلام علیکم. ابرار بھائی آپ کا یہ جو پروگرام ہے یہ دکھ انسانیت کے لیے بہت بڑا ہے. میں اپنے نا ہاسپٹل ایکسپیرینس سے گزرا ہوں، مجھے پتا ہے اس میں کتنا قرض ہے. جزاک اللہ. تو میں 2000 ڈونیشن دینا چاہ رہا ہوں، اور پلس آپ اگر میری چھوٹی سی خواہش پوری کرتے. جی والدہ کے میری فوت ہو گیا تو وہ ماں والا اپنا کائنڈلی تھوڑا اپنا چلیں 50,000 ڈونیشن دے رہے ہیں اور آپ سے ایک ریکویسٹ کی ہے. مطلب والدہ ان کی بھی نہیں ہے، میری بھی نہیں ہے، تو آپ تو مطلب ماحول کچھ اور بنانا چاہ رہے ہیں. تیرے باجوے دکھ دل دا دس میں کن تو چیتے آؤڑو ہٹ دینا خیراں منگتی رہندی سیس میرے سر دیاں مائے جاوے پترا تینو اللہ عرشاں دے رنگ لائے. میری دولت عزت شہرت سب کچھ تیرے نام تو چیتے آؤڑو ہٹ دینا تم یاد آؤڑو ہٹ دینا. امی کہا کرتی تھی ہمیشہ پتر تینو اللہ رنگ لائے گا. میں ان کے ساتھ پیار کرتا تھا، ان کے پاؤں دباتا تھا جو. تو میں یہ سوچتا ہوں یہ رنگ ہی ہیں
اگر وہ اس وقت سمجھ نہیں آتی تھی ارشد پاک کی یہ میں کہتا ہوں ایک دفعہ وہ 2 منٹ کے لیے واپس آ جائے نا میں ان کو ہسپتال دکھاؤں. یہ ہے شاید وہ پھر اللہ کے نہیں وہ دیکھتی ہوں گی, ایمان ہے ہمارا, وہ دیکھ رہی ہوں گی, وہ آپ کے ساتھ ہیں, وہ اسپتال کو بھی دیکھتی ہوں گی, وہاں ان کی روح آتی ہوگی, ان کے نام سے ہے. اور نام لکھا ہوا ہے 2 ایسے سادہ لوگوں کا جن کو میں بڑا جانتا ہوں, میرے والدین صغرا شفیع اسپتال. تو میں کہتا ہوں انہوں نے ایک جملہ بولنا تھا اگر ہوتے کہ یار یا اللہ ہم عاجز گناہ گاروں کا آپ نے اتنا بڑا عزت سے عطا فرمائی ہے, اتنا زیادہ مقام عطا فرمایا, اتنے عاجز لوگ تھے وہ. تو پھر اندر جاتا ہوں میں تو وارڈ کے اوپر کسی کا نام لکھا ہوتا ہے, کسی خوش نصیب نے اپنے والدین کے نام پہ لکھوایا ہوتا ہے, روم کے اوپر لکھا ہوتا ہے, بیڈ کے اوپر جو میں 50,000 روپیز دیتا ہے وہ اس کے نام پہ بیڈ بنا دیتے ہیں. میں نال مارکیٹنگ بھی کر رہے ہیں نا کہ اگر کوئی 50,000 روپیز دے گا تو سہارا کے نام, بیکاز ہم نے 350 بستروں کے اسپتال کو 600 پر لے کر جانا ہے اور اس کے لیے نمبر آف بیڈز انکریز کرنے ہیں. 600 بستر کرنے ہیں جی انشاءاللہ, 600 کمرے کرنے ہیں, 600 کمرے نہیں 600 بستر کرنے ہیں جی انشاءاللہ تعالی. آگے بڑھیے اس نوبل کاز کے لیے, سہارا کے لیے, ابرار الحق صاحب کے لیے, نیک کام کے لیے. رمضان المبارک کا مہینہ ہے جی, مٹن چاپ بنائی ہے افطار میں اور جی ریڈی ہو رہی ہے, اور بڑی آج ان کی پریزنٹیشن بھی بہت زبردست ہے. کیا آج کوئی اسپیشل بات ہے؟ کہہ رہی تھے چامپوں کے جتنا کلرفل ہوگا نا چامپ کے ساتھ ساتھ تو اتنا ہی کھانے کو دل کرتا ہے. اچھا, یہ ساتھ میں آپ اپنا ڈرنک بھی ڈال دیں. کیا آج بنا رہی ہیں ڈرنک میں؟ اورنج فراسٹ. اورنج فراسٹ بنا رہی ہے. کیا انگریڈینٹ ہے اس میں؟ میں صرف اور صرف دودھ ہے, چینی ہے اور میں یہ فروزن اورنج جوس ڈالوں گی اس میں. ٹھیک ہے, میں یہ لے کر چلتی ہوں. ٹھیک ہے, آپ یہ لے کر آئیں. ٹھیک ہے, جی جی یہ چاپ بن گئی ہے مٹر. اور اس سے پہلے کہ ہم اور بات کریں, آفی یہاں پر موجود ہیں, بخشی بردرز, اور صوفیانہ کلام سنائیں گے. جی Pira,
बात है जी, बहुत खूबसूरत। आफी भाई जी ये ले जरा माइक पहुंचाएं। बता रहे थे बख्शी ब्रदर्स के बारे में। हाँ जी इब्रार साहब को। हाँ, मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इतने बड़े लेजेंड के ये माशाल्लाह नवासे हैं। उनके तो ये कवाली करते हैं, हमारे साथ होते हैं। मैं बताता चलूँ, तुफैल नियाज़ी साहब का एक गाना था वो जो मैंने गाया है, और मैं हर जगह वो बताता भी हूँ कि वाण कुटे, और वो क्या खूबसूरत, और वैसा मैं नहीं गाता। अगर ये वक्त इस वक्त रोजे का खुलने वाला ना होता तो मैं आपको जरा सा वो जरूर सुना के। एक कॉलर आ गया हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन कहाँ से? हेलो, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? आप अपने टीवी की आवाज जरा बंद कर दें। हेलो हेलो, ड्रॉप हो गई शायद, कॉल ड्रॉप है जी। आप बता रहे थे तुफैल नियाज़ी साहब के लिए। तुफैल नियाज़ी साहब क्या जबरदस्त शख्सियत। हाँ, वान गुटिया वाला गाना उन्होंने, और वो उन्होंने खैर बहुत ही, हम वैसा तो नहीं गा सकते, और जो लेजेंड होता है वो लेजेंड ही होता है। हम लोग आजकल के ज़माने में जो चल रहा था उस तरह उसको हमने चेंज करके गाया, लेकिन बहरहाल उनकी बहुत बड़ी खिदमात हैं। क्या बात है। फ़न दुनिया पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर भी। सो मुल्क का जो प्रोग्राम है म्यूज़िक के हवाले से, उसमें हमने गाया गाना खालिस मक्खन के नाम है उस गाने का, सीज़न 8 में। तो हम लोग सारा कुछ ही कर लेते हैं। मेरे दादा थे बख्शी सलामत कवाल, और मेरे नाना हैं तुफैल नियाज़ी साहब। यानी नजीबुत तरफ़ैन सुरीले लोग। और अभी इन्होंने क्या सुरीली बात की कि हैं 5 लोग, लेकिन गाते ये लगता है कि 20 लोग गा रहे हैं। कई लोग 5 लोग होते हैं, लेकिन जब खाते हैं तो लगता है 20 लोग खा रहे हैं। अच्छा, आपको खाने में क्या पसंद है? अफ्तार में क्या? खाने में देखिए, आप चांपें जब सामने ला के रख देंगी तो मुझसे पूछेंगी आप क्या क्या पसंद है, और ये चटनी, उफ, मतलब ये सारी चीज़ें जो सपोर्ट करती हैं खाने को। अच्छा। ये हम नवा होता है ना जी, चटनी और ये टाइप की, केचप हो गया, ये रायता, ये बिल्कुल उसने कहा था ना, आप दी जिसने मेरे कातिल की तेग को, ये वो वाली बात हो जाती है। आपको ये चांपे बड़ी अच्छी लगी क्योंकि ये बड़ा, लेकिन मैं सोच रहा हूँ आप लोग क्या खाएंगे? चांपे तो मेरे सामने रख दिए। कौन, मैं? हाँ, आप लोग सब माशाल्लाह क्या खाएंगे? क्या खाएंगे? वो तो वो खा लेंगे। नहीं, हम लोग आप खाने वाले बने। लेकिन बड़ा टेस्ट है जी। ये दुर्रे शहवार हमारी बड़ी अच्छी शेफ हैं। ये तो देखने में तो बहुत मज़ेदार लग रही है। नहीं, खाने में भी आपको इंशाल्लाह ताला बड़ा अच्छा लगेगा। और इसके अलावा हमारी, हाँ जी, ये औरा ग्रैंड की अफ्तार भी जो है ना, ये भी बहुत ज़बरदस्त है। ये औरा ग्रैंड की अफ्तारी है, साथ में ये तरीके से आप औरा ग्रैंड वालों का नाम ले रहे हैं। जी जी। और एक दफ़ा मैंने भी ले दिया। आपने बिल्कुल नहीं याद रखना औरा ग्रैंड वाला। आप जिसने नहीं भी याद रखना ना, उसको भी ये याद हो। अच्छा, इसको कहते हैं इनडायरेक्ट मार्केटिंग। लेकिन टू मच ऑफ एन एम्फेसिस इज एन अपॉलॉजी। ये भी कहते हैं कि बहुत ज्यादा जिक्र भी नहीं करना चाहिए। कि लोग कहें यार बस कर दो, औरा मार की बस। वैसे मैंने कोई पैसे नहीं लिए इनसे। हमारे पास 1 मिनट है जी। दुआ अलामा साहब जी जी जरा आप करें माइक पकड़े जी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अल्लाहुम्मा इन्ना लक सुमना व बिका आमन्ना व अलैका तवक्कलना व अला रिज़्क़िका अफ़तरना। या अल्लाह, हम सब का रोज़ा अपनी बारगाह में कबूल फरमा। इलाहुल आलमीन, पाकिस्तान के बेसहारा और मजबूर और मक़हूर लोगों की मदद करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। इलाहुल आलमीन, जो लोग साहिब माल हैं उनको अपने माल को राह खुदा में ख़र्च करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। या अल्लाह, मज़लूमों की मदद करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। या अल्लाह, पाकिस्तान को तरक्की अता फरमा। या अल्लाह, आलम इस्लाम को बेदार कर दे, मुत्तहिद कर दे।
वसल्लल्लाहु ताला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमाइन बिरहमतिका। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं सादत रमज़ान और यहाँ बात हो रही थी इब्रारुल हक साहब से, हमारे मौलाना हजरात भी साथ हैं। आसिफ महमूद साहब, आपसे मैं ये पूछना चाह रही थी, इतना अरसे से साथ है आपका, ये तो एक बहुत यंग एज में आए और शरारती, और कभी सोचा था कि इस नोबल कॉज की तरफ अभी भी करते हैं जी आएंगे? शो में शरारते थे। नहीं वो जिस तरह अच्छा वो एक कॉलर है जी। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी सर को शबाज बात करता हूँ, इमरान साहब से बात कर सकता हूँ? जी जी जरूर जरूर जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम इमरान साहब, क्या हाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? शुक्र अल्लाह का। तो पहले तो मैं आपको बड़ा एक अप्रिशिएट करूंगा, आप तो बड़ा जबरदस्त काम कर रहे हैं बेटरमेंट ऑफ द ह्यूमन बीइंग्स, और जो भी माशाल्लाह आप कर रहे हैं, मैं खुद भी जो तरह विजिट कर चुका हूँ। एक्चुअली आई बिलोंग टू नारोवाल, मैं बिलोंग करता हूँ नारोवाल से। अच्छा, तो अल्लाह ताला, मैं तो दुआ करूंगा कि अल्लाह ताला आपको तौफीक दे कि आप मजीद अच्छा काम करें। अच्छा, मैं एक एम्बुलेंस डोनेट करना चाह रहा था, तो उसका काइंडली मुझे कोई गाइडलाइन दे सकते हैं कि किस तरह है, क्या उसकी कॉस्ट है, कितना हमें पे करना पड़ेगा? एक एम्बुलेंस जो छोटी एम्बुलेंस है वो 1 मिलियन यानी तकरीबन 10 लाख रुपए की आती है जी। तो वो आप हमें ख़रीद के भी दे सकते हैं, आप हमें डोनेट भी कर सकते हैं। उसके ऊपर आपका या आपके किसी लव्ड वंस का नाम लिखा रहेगा हमेशा हमेशा के लिए। यही मैं चाहता हूँ कि इस तरह कोई अपने वालिदैन के साले स्वाब के लिए कुछ तरह का काम हो जाए। माशाल्लाह जज़ाकल्लाह, थैंक यू वेरी मच। और आप एम्बुलेंस डोनेट करना चाहते हैं? मैं एम्बुलेंस डोनेट करना चाह रहा हूँ, तो ये 10 लाख ही है, इसके अलावा तो जो बड़ी एम्बुलेंस होती है या इस तरह जो हम 4-5 दोस्त हैं जो मिलके ये कंट्रीब्यूशन करते हैं, तो समझ नहीं आ रही। वो कह रहे हैं उससे जो बड़ी एम्बुलेंस है वो बता दें, क्योंकि हम 3-4 दोस्त हैं मिलके करना चाहते हैं। अच्छा, बड़ी एम्बुलेंस तकरीबन 18 लाख की है, और हमारे एक दोस्त हैं डॉक्टर सोहेल साहब, जो उनको हम गाड़ी लेकर देते हैं बड़ी, तो वो उसको एम्बुलेंस में कन्वर्ट करके हमें दे देते हैं। अच्छा, जो 1122 की एम्बुलेंसेस बनाते हैं, तो मैं उनका नाम भी इसलिए ले लिया कि एक्नॉलेज हो जाए हमारे और निकी का, और फ्री करते हैं हमारे लिए। अच्छा, तो आप वो भी कर सकते हैं। एम्बुलेंस कार हो जाएगी कि उसके पहले से उनको पे करना पड़ेगा? क्या कह रहे हैं? आपको एक दफा फिर बोलिए जरा। मैंने कहा कितना पे करना? पूरी एम्बुलेंस 18 लाख। 18 लाख में बड़ी एम्बुलेंस आप डोनेट कर सकते हैं अगर आप करना चाहें। ठीक हो गया, ठीक है इब्रार भाई, इंशाल्लाह मैं जो है अपने दोस्तों से मशवरा करके तो 1-2 दिन में आपके जो है हम जी आपके ऑफिस में आके तो ये डोनेशन। आप अपना नंबर भी लिखवा दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं लिखवा देता हूँ जी, बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। जी आसिफ भाई, आप कुछ कह रहे थे? हाँ जी, मैं इब्रार भाई की शरारतों के हवाले से पूछ रही थी मेरे से। तो मैं ज़ाहिर कोई भी शख्स है जिसमें एहसास है, ऑब्वियसली इनमें है, तो ये लोगों के लिए इतना कुछ कर रहे हैं। तो जो सेंसिटिव आदमी होता है उसकी ज़ाहिर ऑब्वियसली ये शरारती भी उतने ही हैं जितने सेंसिटिव हैं, एहसास रखते हैं। हाँ जी। तो जिस तरह वो सवाल कर रही थी, शरारतें तो ज़ाहिर ऑब्वियसली वो शरारतें अभी भी इनके शो में नज़र आती हैं, क्योंकि बड़े 6 लोग बड़े शरारती तरीन इनके सामने होते हैं, और ये उनको भी कभी कभी ना पकड़ लेते हैं, हिलने नहीं देते। बड़ा मुश्किल होता है। हाजिर जवाब है वैसे में, माशाल्लाह माशाल्लाह। आसिफ भी बड़े हाजिर जवाब हैं। लेकिन इससे पहले हम बात कर रहे थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क की। मैंने आसिफ से बात की तो आसिफ ने क्योंकि अभी कहा था कि इब्रार के दिल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बड़ा प्यार है। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आपको बताऊँ, इस सारे खित्ते में ये मेरा नहीं है सिर्फ, ये सारे पाकिस्तानीज जो है ना, दुनिया की सबसे बड़ी मोहब्बत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। हाँ, और मैं एक और चीज़ कॉम्प्लीमेंट दूं, क्योंकि हम NA54 में काम कर रहे हैं, PP9 में काम कर रहे हैं, NA117 में भी वैसे मैं काम कर रहा हूँ। इधर पिंडी में बिलखसूस मैंने बड़ा इश्क देखा है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, बड़ा इश्क देखा है। तो ये हमारा जो है ना सरमाया ही ये है। मुझे लगता है शायद पाकिस्तान अगर आज सर्वाइव कर रहा है ना, उसकी बड़ी वजह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ प्यार है। उसने कहा था ना, मुझको झुकने ही नहीं देता सहारा तेरा। क्या बात है, आप इस पे कुछ अच्छा जी? हाँ बिल्कुल, कोई शक की बात नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान में ये औलिया अल्लाह की सरजमीन है, और पाकिस्तान में
رسول کریم علیہ السلام سے محبت کرنے والوں کی بڑی تعداد ہے. اولیاء اللہ نے درس ہی یہی دیا کہ عشق کرو نبی پاک سے. جی بالکل, کیا بات, ان کا درس یہی ہے. اور سچ کہا ابرار الحق صاحب نے کہ اگر دیکھا جائے کہ پاکستان کی تاریخ میں تو اس کو نقصان پہنچانے والوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی ہے. بالکل, اور ہر اعتبار سے جس پہلو کے لحاظ سے دیکھیں تو پاکستان کو نقصان پہنچانے والے بہت بڑی تعداد میں آپ کو نظر آئیں گے. لیکن یہ رسول اللہ علیہ السلام کی نگاہ کرم ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے کہ ان کے عشق کی وجہ سے پاکستان آج تک سلامت ہے. تا قیامت رہے گا, تا قیامت رہے گا انشاءاللہ. اور میں جو بھی کام شروع کرتا ہوں میں درود شریف پڑھ کے شروع کرتا ہوں. میں چیک سائن کرتا ہوں میں درود شریف پڑھ کے کرتا ہوں. میرا ایمان ہے کہ کوئی میرا کام غلط ہو ہی نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرتا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کی حفاظت فرماتے ہیں. اور اس ہسپتال کی بنیادوں میں دعائیں ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے درود شریف کی بنیادیں ہیں انشاءاللہ اس ہسپتال کی. جی ایک لائیو کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم محسن. السلام علیکم محسن صاحب, لائن پہ ہیں آپ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر میں محسن بات کر رہا ہوں لاہور پاکستان سے. جی جی جی, ابرار صاحب سے بات ہو سکتی ہے؟ سر خیریت سے آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ السلام علیکم. جی سر, بہت کرم ہے اللہ کا. سر آپ لوگ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, میں تب سے دیکھ رہا تھا آپ کا شو, اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی جزائے خیر دے. آمین. اور بس اسی طرح یہ کام آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے ہی چل رہا ہے. اور ہلو جی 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 بولیں بولیں, آپ کی آواز آ رہی ہے. سر میں آج اپنی طرف سے 10 لاکھ روپے ڈونیٹ کرنا چاہوں گا. ماشاءاللہ, جزاک اللہ. اور تھینک یو. یہ اماؤنٹ میں میرے پاس آپ کی کوئی بینک ڈیٹیلز ہیں, میں ادھر ڈپازٹ کروا دوں گا. جی جی بہت بہت ماشاءاللہ جی, تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ سر, بہت بہت تھینک یو. جزاک اللہ جی, اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں اور برکت ڈالے اور آپ کے تمام مصیبتیں اور پریشانیاں دور فرمائے. ایسے ایسے لوگ ہیں جی. میں ابرار بھائی, میں ابھی کل پرسوں ہی بات کر رہا تھا کہ پاکستان میں دنیا میں سب سے زیادہ چیریٹی دینے والا ملک ہے, اکٹھی کرنے والا ملک ہے. بے شک. اور اس کی مثال جو ہے یہ ابھی آپ کو نظر آ گئی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا ایک ڈاکومنٹری ہے جی سہارا ٹرسٹ پہ, وہ ذرا دیکھتے ہیں جی. سہارا ہم سہارا تم لو بانٹ لے سبھی کے غم. ناروال پاکستان کا پسماندہ ترین ضلع. ناروال ارض سے ملک کا اضلاع کی آبادی تقریباً 45 لاکھ افراد پر مشتمل ہے. آبادی کا زیادہ تر حصہ دیہی علاقوں میں رہائش پذیر ہے. کسی بھی بیماری یا حادثے کی صورت میں ناروال سے لاہور تک 120 کلومیٹر کا سفر زخمی اور مریضوں کو موت کے منہ میں دھکیل دیتا تھا. حکومتی اعداد و شمار کے مطابق ہر سال 800 سے زائد خواتین زچگی کے دوران لقمہ اجل بن جاتی تھیں. غرض ناروال میں طبی سہولیات ناکافی بلکہ نہ ہونے کے برابر تھیں. اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے سہارا فار لائف ٹرسٹ کی مینجمنٹ نے 350 بستروں پر مشتمل ہاسپٹل بنانے کا فیصلہ کیا, جس کے لیے ابرار الحق نے اپنی جمع کی گئی رقم اور کانسرٹس کے پیسوں سے سگرا شفیع میڈیکل کمپلیکس کی بنیاد رکھی. ابرار نے یہ جو اتنا بڑا کام شروع کیا اور اس کام کو بنیں گے ہم سہارا کا نام دیا, محض ہاسپٹل میں ہی نہیں بلکہ زندگی کے اور شعبوں میں بھی یہ سہارا جو ہے یہ پھیلتا جائے گا. ماشاءاللہ جو فیسلٹیز ہیں ہاسپٹل میں they are really state of the art. Abrar ul-Haq along with Sahara have done a tremendous job free of cost. ان لوگوں کی ٹریٹمنٹ ساری میں بہت امپریس ہوا دیکھ کے خود آنکھوں سے کہ کس طریقے سے ان لوگوں کی جن کی دیکھ بھال ریاست نہیں کر رہی ان کی دیکھ بھال وہاں پر کی جاتی ہے. یہاں پر رش اس لیے زیادہ ہے کہ یہاں پر علاج فری ہو رہا ہے. ہم اپنی بھابھی کو لے کر ادھر آئے ہوئے ہیں, ادھر ان کا ڈیلیوری کیس ہے. ساڈے کول پیسے ہے نہیں نے تے اسی علاج کتوں کرائیے, اللہ بھلا کرے انہاں دا. عمران بھائی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, میرا بھائی ہے وہ ادھر نہ لے کے آتے تو کدھر جاتے. اس طرح کا ہاسپٹل تو نہیں ہے نا علاقے میں. میں ہاسپٹل میں کام کیے, جنو ہاسپٹل میں کام کیے, سروسز ہاسپٹل میں کام کیے. مجھے یہاں سرو کر کے بہت سیٹسفیکشن ہو رہی ہے. یہاں پیشنٹس ایک تو پور بہت آتے ہیں اور ایکچولی ٹرو معنی میں سروس جو کر رہے ہیں یہ لوگ. I'm very impressed to see a great setup here. So already they have saved over 2 million people and inshallah many more to come.
सहारा फॉर लाइफ ट्रस्ट ने न सिर्फ नारोवाल बल्कि दुनिया भर में आने वाली नागहानी आफात पर दुखी इंसानियत की खिदमत को अपना फर्ज समझा, जिसमें 2002 में नाला लई के मुतासरीन, 2005 के जलजला मुतासरीन, 2006 में लिबनान की जंग के मुतासरीन, 2010, 2011, 2013 और 2014 के सैलाब ज़दगान थरपारकर का कहर फ्री मेडिकल कैंप काबिल जिक्र और सरफहरिस्त है। UNO और PCB से तस्दीक शुदा सहारा फॉर लाइफ ट्रस्ट अमेरिका, बरतानिया और कनाडा में भी एक रजिस्टर्ड इदारा बन चुका है। सहारा फॉर लाइफ ट्रस्ट की खिदमात को सराहते हुए हुकूमत पाकिस्तान ने इब्रारुल हक को ह्यूमन राइट्स एक्सीलेंस अवार्ड, सदाती अवार्ड, सितारा इसार और तमगा एजाज से नवाजा। इसके अलावा OIC ने 2011 में इब्रारुल हक को अपना इंसानी हकूक का सफीर मुकर्रर किया। सुगरा शफी मेडिकल कॉम्प्लेक्स में तरशरी कैर की सहूलियात मुहैया करने के लिए हॉस्पिटल का टीचिंग हॉस्पिटल होना जरूरी था, जिसके लिए सहारा मेडिकल कॉलेज का क़याम अमल में लाया गया ताकि हर साल सैकड़ों तुलबा डॉक्टर बनकर गरीब और नादार मरीजों का इलाज कर सकें। इस अस्पताल में इमरजेंसी, ट्रामा, ENT, किडनी सेंटर, गायनी, सर्जरी, ऑर्थोपेडिक्स, आई डिपार्टमेंट, एक्सरे डिपार्टमेंट, CT स्कैन मशीन, न्यूनेटल नर्सरी, ICU, CCU, लेबर रूम, वेंटिलेटर्स, डिफिब्रिलेटर, कार्डियक मॉनिटर्स और इंसिनरेटर्स जैसी सहूलियात मौजूद है। ਅਸੀਂ ਤੇ ਦੁਆਵਾਂ ਦੇਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਅੱਲਾ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਰੱਬ ਉਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾ ਦੇਵੇ। ਅਸੀਂ ਬੜੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਦੇਨੇ ਆ ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਬਚਾਈ। और मैं बेवा थी, मेरी इन्होंने बहुत मदद की। ये मेरा बेटा है, मेरे बेटे के इलाज के लिए इन्होंने फ्री किया सब कुछ। अस्पताल ਦਾ ਬਹੁਤ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਨਾਰਵਾਲ ਦੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ। 8 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਟਾਈਮ 2 ਹੋ ਗਏ ਨੇ। 2 ਵਜੇ ਤੱਕ ਜਦੋਂ ਕਾਲ ਆਉਣੀ ਹੈ ਮਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਲਿਆਉਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਭਾਈ ਦਾ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ, ਉਹਨੂੰ ਸਰਕਾਰੀ ਹਸਪਤਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ। ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਿਸੀਵ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਕੇਅਰ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸਹਾਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਗਰ ਸਹਾਰਾ 'ਚ ਨਾ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਰਾਤੀ 3 ਵਜੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆ ਜਾਂਦੇ ਅਸੀਂ। उस अस्पताल को हम 350 बिस्तरों से 600 बिस्तरों पर लेके जा रहे हैं, क्योंकि आबादी का बोझ, इर्द गिर्द के इजला से मरीज़ वहाँ आ रहे हैं, प्रेशर बिल्डअप हो रहा है। तो मेरी आप लोगों से दरख्वास्त है कि आप ज़कात, खैरात और अतियात देते वक्त सहारा को ज़रूर याद रखें, ताकि हम इंशाअल्लाह इस 350 बिस्तरों के अस्पताल को 600 बिस्तरों पर लेके जा सकें। प्लीज़ शो योर सपोर्ट और आप ज़कात देना टुवर्ड्स सहारा। मुझे उम्मीद है हमेशा की तरह आप हमें ज़रूर सपोर्ट करेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। सहारा हम, सहारा तुम, लो बांट ले सभी के गम। जी माशाल्लाह जी, जितना जदीद अस्पताल बड़े शहरों में हो सकता है जी, वैसा माशाल्लाह जी इब्रारुल हक ने बड़ी मेहनत और काविशों से जी, आप लोगों की मोहब्बत से, आप लोगों की इमदाद से बनाया जी। और देखने में लग रहा है कि जितना महंगे से महंगा प्राइवेट हो सकता है कोई, वैसा इलाज है जी माशाल्लाह। और अभी तक जिन्होंने अपना हिस्सा नहीं डाला जी आज तक, वो आज हमारे इस चैनल के थ्रू ज़रूर हिस्सा डालें। सहारा ट्रस्ट में इब्रार भाई हमारे साथ हैं। और कैसे कैसे लोगों की दुआएं हमें देखने को मिली। हाँ जी, बहुत जबरदस्त फीलिंग होती है वो जब काम ऐसे लोगों की दुआएं है मिलती हैं। लामा साहब, वो काम है जो सरकार को करने चाहिए। बड़े शहरों में तो अस्पताल हैं, लेकिन उनकी भी जो हालत है वो आपको पता है। तो ये छोटे शहरों में ये जो काम ये कर रहे हैं, ये सरकार का काम है कि हर छोटे इलाके में ऐसे अस्पताल होने चाहिए। इसी तरह है जी। अच्छा, एक वाकया ऐसा होता है जो इंसान की ज़िंदगी बदल देता है। क्या आपके साथ भी कुछ ऐसे हुआ कि आपकी लाइफ में ये चेंज कैसे आया कि ये आप शुरू से सोच रहे थे? शो बिज़नेस में मैं जब आया तो ज़ाहिर है इंसान हवा में उड़ रहा होता है। पूरी दुनिया में कॉन्सर्ट्स और लोग पागलों की तरह से उसमें नाच रहे होते थे और हम पैसे भी कमा रहे, सारा कुछ। तो फौरी तौर पर तो ज़हन में कुछ नहीं आता, यही था कि जहाज़ ख़रीद लूँ। उस वक्त मेरे ज़हन में ये था। अच्छा। वालदा का इंतकाल हुआ तो बिल्कुल होश ठिकाने आ गए, बिल्कुल ऐसे डिप्रेशन। उसके बाद जहन में अल्लाह ने डाला कि अस्पताल बनाते हैं अम्मी के नाम, ताकि अपनी जो दुख है थोड़ा सा उसको कम करें। तो दैट इज़ हाउ दिस आइडिया केम टू माई माइंड। और फिर मैंने अल्हम्दुलिल्लाह वो पैसे जो मैंने जहाज़ के लिए रखे थे। अच्छा, जहाज़ के लिए पैसे जोड़ लिए थे? हाँ, मैंने बिल्कुल जोड़ लिए थे, तकरीबन 8.5 मिलियन मुझे याद है। अच्छा। तो वो फिर मैंने पहले कोशिश की थी कि सरकार ज़मीन दे दे, गवर्नमेंट से ज़मीन ले लूँगा, उसके ऊपर अस्पताल बना। तो उन्होंने ज़मीन नहीं दी, तो बहरहाल फिर वो ज़मीन ख़रीदनी पड़ी। वो ज़मीन खुद ख़रीदी, फिर वो नाम ट्रांसफ़र की सहारा के, ट्रस्ट हमने बना लिया था, बोर्ड पूरा। अच्छा, उस पैसे से ज़मीन खरीदी गई?
جو آپ کے پاس ہاں جی تھا ماشاءاللہ. الحمدللہ. تو وہ زمین میں نے خرید کے تو پھر سارا کے نام ٹرانسفر کی. اچھا. اور پھر اس کے بعد یہ الحمدللہ جو اچھا زمین آپ کے نام نہیں ہے؟ نہیں سارا ٹرسٹ کے نام ہے. آف کورس وہ تو سہارا کے نام ٹرانسفر ہو گئی. تو پھر وہ جو بھی کانسرٹس کے پیسے آ رہے تھے اس سے ہاسپٹل بنتا جا رہا تھا. اچھا. اور اس کے بعد پھر سمجھ لیں کہ ایک وقت آیا کہ الحمدللہ لوگوں نے بھی سپورٹ. پہلا جو مریض کتنے عرصے میں آپ نے دیکھا تھا وہاں؟ پہلا مریض اتفاق کی بات یہ ہے کہ اچھا چودھری شجاعت حسین لائن جی جی یہ آتے ہیں. السلام علیکم سر. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وہ اس پہ ہے جی. ہیلو لائن پہ آ رہے ہیں. لائن پہ آ رہے ہیں جی. اچھا ہاں ابھی اچھا مجھے وہ پہلے میرے آف. ہیلو ہیلو جی السلام علیکم. بول رہا ہوں جی. میں باہر رہ گیا. اچھا بہت بہت شکریہ مہربانی بھائی. میں پتا لگا بڑی اچھا جی. چوئی صاحب آپ آن ایئر ہیں وہ اس لیے نہیں اٹھا رہے تھے کہ ہم آن ایئر ہیں. ہاں وہ بس فون آن ایئر میں کہ کال چل رہی ہے. بہت بہت شکریہ تسی فون کیتا ہے. چاچا جی دا انتقال ہویا سی تے تسی افسوس واسطے رابطہ ہویا تے وہ پچھے فون اصل چ کالز کافی ساریاں آ رہی ہیں سن جی باہر انکمنگ کالز کافی زیادہ آ رہی تو بہت بہت شکریہ. اچھا جی بڑا اچھا پروگرام بہت بہت مہربانی بہت شکریہ. ہوں اتفاقاً اچھا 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 پرویز صاحب ویکھ رہے سن. وہ تھوڑی دیر پہلا اتفاقاً تہاڈا ہی ذکر اسی کر رہے ساں مدینہ شریف جدوں گئے ساں. میں کہ ہن ویکھو رمضان دا مہینہ ہے تے او تہاڈے وسیلے دے نال اسی نبی پاک سلم دے حجرہ مبارک دے وچ حاضری ساڈی ہو گئی سی. اسی اس گل نوں یاد کر رہے ساں تے تسی بڑی سپورٹ بھی چوہدری صاحب نے خصوصی سپورٹ سہارا فار لائف ٹرسٹ کے لیے بھی ہمیشہ کی ہے اور چوہدری پرویز الہی صاحب نے بھی کی ہے اور انہوں نے جا کے ہاسپٹل میں. اور چوئی صاحب اے نہیں کہ تسی کال تے ہو پہلے تے بڑی مہربانی تسی کال کیتی تے شو دی بھی تعریف تسی کیتی. اچھا اور ماشاءاللہ اے نہیں کہ تسی فون تے ہو. میں کہہ رہا تواڈے دور وچ بڑے چنگے چنگے کام ہوئے نے. ہاں یہ ریمبو صاحب تعریف کر رہے ہیں جی دور دی کہ بڑا زبردست کام ہوا ہے. بہت سارے کام ہوئے ہیں جی. ہاں جی اے ریمبو صاحب سن. اصل وچ اسی واری واری گل کر رہے ہیں کیونکہ تسی فون دے اوتے ہو نا ٹی وی ویکھ نہیں رہے تسی تے اے جان ریمبو صاحب نے وہ بھی نال بیٹھے نے تے بڑی تعریف کر رہے ہیں کہ اس دور دے وچ بڑا کم ہویا پاکستان وچ. بہت بہت مہربانی بہت شکریہ جی. بہت شکریہ آپ کا. آپ سلامت رہیں چوئی صاحب. بڑے جزاک اللہ سینئر بڑے اچھے درخواست بڑے اچھے سیاستدان جی. ہاں سلجھے سیاستدان کیا بات ہے. اچھا وزادار اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انتہائی وزادار محبت کرنے والے پیار کرنے والے دل سے. میں ملا ہوں ایک دو دفعہ گھر ملاقات ہوئی تھی. اور منافقت کوئی نہیں جو بات دل میں ہے وہی باہر ہے. یہ بات بڑی اچھی ہوتی ہے منہ پہ کر دو. اور ہم نے دراصل نا بعض کا سیاست کا مطلب ہی سمجھ لیا ہے کہ جو زیادہ اچھا منافقت کر لیتا ہے نا وہ زیادہ اچھی سیاست کرتا ہے. یہ ایسا ہونا نہیں چاہیے. چلو ایک عبادت کا نام ہے ایک مخلصی کا نام ہے ایک اخلاص کا نام ہے. اچھا بریک کا وقت ہوا ہے لیکن وہ بات آگے پوچھیں گے کہ سہارا ٹرسٹ میں وہ پہلا کون سا مریض تھا جس کا علاج ہوا. ہاں وہ بڑا دلچسپ واقعہ ہے میں سناؤں گا. جی ملتے ہیں بریک کے بعد. ہیں سعادت رمضان ابرار الحق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سہارا ٹرسٹ کے لیے ڈونیشن ہم اکٹھے کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ لائیو کالر بھی ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب بول رہے ہیں جی؟ سر میں صابر مری بات کر رہا ہوں جام نواز علی پروونس سندھ ڈسٹرکٹ سانگڑ سے. سانگڑ سے ماشاءاللہ. جی ابرار بھائی بیٹھے ہیں بات کریں. جی کیا حال ہے بھائی آپ خیریت سے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کیسے ہیں بھائی؟ میں ٹھیک ٹھاک. آپ سنائیں سر؟ الحمدللہ اللہ کا شکر. بہت شکریہ آپ نے کال کیا. سر آپ میرے فیوریٹ سنگر ہیں اور بچپن سے میں آپ کو دیکھتا آ رہا ہوں جب 7ویں 8ویں میں پڑھتا تھا. بہت شکریہ. تھینک یو. تو ابھی آپ سہارا کو کیا دے رہے ہیں؟ ریمبو صاحب میرے فیوریٹ ایکٹر ہیں. بچپن سے گیسٹ ہاؤس ڈرامہ چلتا تھا اس ٹائم سے دیکھتا تھا میں اس کو. آج آپ سے بات ہو رہی ہے لائیو بہت خوشی ہو رہی ہے. اور میں سندھ کے اس ڈسٹرکٹ سے ہوں
जहाँ पे ये टीवी वगैरह ये कुछ भी नहीं होता था। अच्छा, ऐसा इलाका भी है ऐसे सिंध का इलाके में है जहाँ जहाँ टीवी टीवी भी नहीं नहीं आता। आप उस इलाके से बोल रहे हैं? और मैं मैडम साहिबा साहब को भी सलाम पेश करूंगा। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। जी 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 जी, सहारा ट्रस्ट के लिए क्या डोनेट करेंगे? जी, सहारा ट्रस्ट के लिए क्या डोनेट करेंगे? हम इब्रारुल हक साहब के ट्रस्ट के लिए यहाँ पर डोनेशन इकट्ठे कर रहे हैं, आप क्या डोनेट करेंगे? कॉल कट गई है, डिस्कनेक्ट वो हो गई। इतने दूर से कॉल कर रहे हैं जहाँ टीवी नहीं आता। मैं समझता हूँ इतनी दूर से खैर सगाली के पैगाम के लिए कॉल करना ही बड़ी बात है। और मेरी ख्वाहिश है कि अल्लाह मौका दे तो सिंध रूरल में हस्पताल और मेडिकल कॉलेज बनाऊँ। और मैं आपको बताऊँ ये बन सकता है। मैं उस दिन कैलकुलेट कर रहा था कि अगर हम मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल ये जोड़ा जोड़ा बनाते रहें तो अगले 15 से 18 साल तक इंशाल्लाह हम रिमोट रूरल एरिया तकरीबन सारा पाकिस्तान किसी का मरीज को बड़े शहर आने की जरूरत नहीं होगी। हाँ, सहारा उसको टेक अप कर सकता है पूरे पाकिस्तान के हेल्थ सिस्टम को। अच्छा, यानी फ्री हेल्थ सर्विस डिलीवरी मुमकिन है 15 से 18 साल में, क्योंकि उसमें तकरीबन 10 अरब रुपए की ज़रूरत है और वो अभी तो आ नहीं सकता। मैं तो हैरान हूँ कि हुकूमत क्यों नहीं कर लेती यार। 8-10 अरब से ज़्यादा की बात नहीं है, फिर सेल्फ जनरेशन पे लग जाएगा। ऐसे इदारे बनाएंगे जो जनरेट कर रहे होंगे, अस्पताल सारे फ्री हो जाएंगे। कोई काम करना नहीं चाहता रहे भाई, दुख मुझे खुदा की कसम इस चीज़ का होता। यानी मैं सहारा के प्लेटफॉर्म से अलकिन है ये हमने कैलकुलेशंस की हुई हैं, ये हो सकता है। और फिर मुस्तकिल सोर्स ऑफ फंडिंग की जरूरत नहीं होगी, गवर्नमेंट से एक पैसा लिए बगैर मैं बात कर रहा हूँ। 18 साल के हाँ, 18 साल इसलिए कि मेरे पास 10 अरब नहीं है अभी। 10 अरब नहीं, हाँ 10 अरब रुपए की जरूरत है। 10 अरब रुपए अगर हो ना तो ये इंशाल्लाह अगले 3 से 4-5 साल के अंदर अंदर पूरे हेल्थ पाकिस्तान में हेल्थ फ्री हो सकती है जी। गवर्नमेंट का 100 अरब रुपए का इन्होंने बजट रखा है सिर्फ लाइव स्टॉक के लिए, ताकि भैंसे दे के गांव में अगली दफा वोट इकट्ठे करने मैं कहता हूँ मैं कोई सियासी बात नहीं करना चाहता। नहीं, मैं नहीं करनी।